सीनियर सहाफ़ी मरी में ही मौजूद हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आपका नदीम रज़ा, आपने टाइम दिया। मैं कल आपकी एक वीडियो देख रही थी जिसमें आप बता रहे थे कि बर्फ़बारी है और बहुत अच्छा सा समा था। अब वो जो बर्फ़बारी है वो बहुत से लोगों के लिए एक ज़हमत बन गई है, तो अब आपकी नज़र क्या देख रही है वहाँ? हमें अपने जो नज़र आपकी देख रही है उससे ज़रा आगाह कीजिएगा। देखिए, जो कल की जो सूरत हाल थी, जिस तरह से लोग वहाँ पहुंचे थे, सबने मौसम की पेशगोई देखी, उसके बाद अपने अहले खाना बच्चों को लेके पहुंच गया मरी। क्योंकि देखें, इस माशरे में हमारा एक घुटन ज़दा माशरा है जहाँ लोगों को तफरी के मौके इंतहाई कम नसीब होते हैं। जी। तो ऐसे में लोग अपने अहले खाना को लेके गाड़ी में खाने पीने का सामान भर के वहाँ पहुंचे कि वहाँ इस मौसम से लुत्फ अंदोज होंगे। ये भी कुदरत के शाहकार है। ऐसा मौसम के बर्फबारी मुल्क के दीगर हिस्सों में नहीं होती, जो ज़मीनी इलाके हैं सारे बालाई इलाकों में बर्फबारी होती है। तो इसलिए लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी, सिंध सब जगह से लोग यहाँ पर आए। वो इसलिए आए थे कि ये थोड़े से लम्हे को अपनी अहले खाना के साथ इंजॉय करें और कुदरत के जो हसीन मनाजिर हैं उससे लुत्फ अंदोज हो सकें। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि जो इंतज़ामिया हमारी उसकी जिम्मेदारियों में शामिल है कि वो तमाम दूर अंदेशी को और जो हालात जैसे होने जा रहे हैं उससे पहले एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और उन हालात के मुताबिक अपने आप को आमादा करें कि किस तरह से उनसे निपटा जाए। जी। तो इस शहर में मरी छोटा सा एक ही इलाका है और वहाँ पे कितने हजारों गाड़ियाँ कितनी आ जाएंगी, 40,000 50,000 गाड़ियाँ आ जाएंगी, जहाँ पे फिर 1 लाख से जायद गाड़ियाँ दाखिल हो गई और इंतजामिया को पता तक ना चल सका। तो ये तो एक हैरत अंगेज बात है कि जो अगर कोई मकान एक तामीर कर रहा हो, वहाँ पे रेती बजरी पड़ी हो तो मोबाइलें वहाँ पहुँच जाती हैं, इंतजामिया पहुँच जाती है और पूरी 1 लाख से जायद गाड़ियाँ मरी में दाखिल हो गई, इन्हें पता भी नहीं चल सका। ये बहुत बड़ा नंबर है नदीम साहब। आप देखें, और फिर ये जो बर्फबारी हुई अचानक नहीं हुई है। जी, फोरकास्ट तो थी वेदर की। कुदरती आफात जो आती हैं वो मुन बता के नहीं आती। जैसे अर्थ के खुदा न खासा, जैसे अर्थ को एक आया था, हमने देखा बड़ी तबाही मचाई, उसमें कोई किसी का कसूर नहीं था। वो अचानक आई, सेकंडों में काम किया, निकल गई। लेकिन ये बर्फबारी की पेशगोई ये 11th आवर पे नहीं हुई थी कि इंतजामिया उससे नब्ज आजमा ना हो सके, ये कई रोज पहले से थी। तो नदीम साहब, आप समझते हैं ना ये वाकई इंतजामी नाअहली और मुजरमाना गफलत है? समझने की तो बात ही नहीं है। और कौन से शवाहिद होंगे सामने कि जिसमें पता ही ना चल सके कि इसको कसूरवार कौन है। आपके घर में जब मेहमान आ जाते हैं या आने वाले मेहमान हैं जिनका पता है आपको कि आपने दावत का एहतमाम घर पे किया है, 10 लोग आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप उनके लिए खाने का, उनको रोकने के लिए एहतमाम ना करें, क्योंकि उसमें इज्जत का मामला होता है कि मेहमान है आ रहे हैं तो उनके इंतजाम करें। तो फिर ये मरी में बर्फबारी हो रही है, जब मैं इस्लामाबाद से गाड़ी में चला जाता हूँ, वहाँ मरी कितने बजे बर्फबारी होनी है, उससे लुत्फानंदोज होंगे, वापस आ जाएंगे। जी। तो ऐसा इंतजामिया को नहीं मालूम था क्या? ये अर्थ नहीं है। नदीम साहब, इससे कबल हमारी बात हुई थी इंतजामिया से ही के एहलकारों से बात हुई, तो उनकी जानिब से कहा गया कि शहरियों को देख कर आना चाहिए था। उन्होंने इल्ज़ाम जो लगा दिया वो कि आप फोरकास्ट देख कर नहीं आते, आप उठकर मतलब आ रहे हैं, आपको पता है कि वेदर कैसा है, आप लोगों को इंतजाम करके आना चाहिए था। मतलब कि वो अपने मैंने उनसे ये भी अर्ज किया कि आप लोगों को नोटिफिकेशन पहले जारी कर देना चाहिए था। तो वो जैसे हाथ झाड़ देता है इंसान, उस तरीके से वो बिल्कुल निकल गए कि भाई शहरियों के ही ये सारा इल्जाम उन्होंने डाल दिया कि उन्हीं की गलती है। अब आप देखें ना, आप टोल के पर आप गाड़ियों से चार्ज किए जा रहे हैं, 1 लाख से ज्यादा गाड़ियां आपने दाखिल कर दी, उनसे पैसे 60 पर हेड आप गाड़ी से लिए जा रहे हैं पैसे। उस वक्त आपको पता नहीं चला कितनी गाड़ी वहां पे दाखिल हो गई है, शहरी कसूरवार हैं। भाई शहरी कसूरवार क्यों, किस लिए कसूरवार हैं? आप आ रहे हैं, टूरिस्ट स्पॉट है, उसी से आपका सब कुछ चल रहा है। जो सयाह वहां पे जा रहे हैं सयाहत के लिए, उन्हीं की वजह से उनका खाना पीना सारा कुछ चल रहा है। ये सयाह आते हैं वहां पे, पैसा लेके आते हैं, अपना पैसा खर्च करते हैं, वो अपनी जिंदगी गंवाने के लिए नहीं आते यहाँ पे। ये कैसी बातें करें? इनको शर्म आनी चाहिए कि शहरी कसूरवार हैं। कैसे कसूरवार हैं? ये हमने वहाँ पे जो अपनी आंखों से देखा, वहाँ सूरत हाल जो रही है, ये तो अपने घरों में बैठे हैं, बाद में कह रहे हैं कि वो प्रेस रिलीज जारी कर रहे हैं कि वहाँ पे गर्म कपड़े भी दिए गए।
کس کو گرم کپڑے دیے گئے؟ کمبل دیے گئے، کھانے کے راشن بانٹے گئے، اور اہل علاقہ ہے انہوں نے بھی اپنی تھوڑی بہت مدد کی، یہ کہا گیا، لیکن ایک حد تو ان کی جانب سے تعین کر دینی چاہیے تھی کہ اس سے زیادہ لوگوں کو جانے ہی نہ آگے دیا جائے۔ میں نے وہی عرض کیا کہ آپ کو پتا نہیں تھا کہ 1 لاکھ سے زائد گاڑیاں داخل ہو گئی ہیں، پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ شہری قصوروار ہے۔ شہری کیسے قصوروار ہے؟ میں نے پہلے ہی کہا کہ ہمارا یہ معاشرہ یعنی کہ گھٹن زدہ معاشرہ ہے ہمارا، جہاں پہ ہر کوئی مہنگائی سے پریشان ہے، کوئی بے روزگاری سے پریشان ہے، کوئی کسی گھریلو حالات ٹھیک نہیں ہے۔ یہ 2 گھڑی کے لمحات آتے ہیں جس میں لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے جو رنج و غم ہے، دکھ درد ہے، مصائب ہیں، اس کو پسے پش رکھیں اور ایک ساتھ یہاں پہ انجوائے کریں موسم سے، تاکہ کچھ ان کو ایک ذہنی سکون مل سکے اور وہ ان کا جسم جو دوبارہ سے حرکت کرنے لگے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ان کی جو مفلوج ہو گئی ہے اس معاشرے کے اندر، وہ دوبارہ سے اس میں مصنوعی تنفس حاصل کر سکے۔ لیکن اب یہ وہی انتظامیہ ہے ہماری کہ الٹا یعنی کہ شہریوں کا الزام لگا رہی ہے، جو اور جبکہ ان کو پتا بھی ہے کہ یہ مطلب مری، ملکہ کوثر اور جو گلیات ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے آسان رسائی ہے، زیادہ دور نہیں جا پاتے تو یہاں تک آ جاتے ہیں، تو انتظامیہ پیشگی انتظامات نہ کرنے کے بجائے الٹا یہ قصور ڈالا جا رہا ہے کہ شہریوں کو پتا ہونا چاہیے تھا، شہری کیوں نہیں آئے، اور افسوس تک تو ہے ہی، اور ہمیشہ بعد میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ آپ کو پتا ہے حکومت یا انتظامیہ جو بھی ہے وہ کہتی ہے کہ نہیں جی ہمیں پتہ نہیں تھا، آفات آ گئیں اور ہم اس کے لیے آگے کچھ کریں گے۔ حفظ ما تقدم کے تحت کبھی کچھ نہیں کیا جاتا۔ افسوسناک سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے ہم ایکشن کے بعد ری ایکشن دینے کے قائل ہیں، وہ بھی جز وقتی۔ ہم پہلے سے تیاری کسی چیز کی نہیں کرتے، جبکہ برف باری کا جو موسم کی پیش گوئی ہے، آج کل دیکھیں آپ ہوں یا میں ہوں یا کوئی بھی ہو، سب کے پاس اسمارٹ فون ہے۔ جب بھی آپ گھر سے نکلتے ہیں تو اس کو ایپ کو دیکھتے ہیں کہ موسم کیسا ہے، کہ بارش ہونی ہے تو امبریلا لے لیں، کپڑے اس کے حساب سے زیب تن کریں تاکہ خراب نہ ہو جائے، اپنی منزل پہ پہنچ سکے بآسانی۔ اسی طرح سے ہوتا ہے نا۔ تو پھر یہ برف باری کا اتنی برف باری کی تھی، اور یہ کل دن بھر سے جاری ہے، دن بھر سے وہاں لوگ پھنسے ہوئے تھے چیگا گلی میں، 3-4 بجے سے لوگ پھنسے ہوئے تھے، جو فون کر کے بتا رہے تھے کہ انتظامیہ کو کال کر رہے ہیں، وہ فون کوئی ریسیو نہیں کر رہا کال ان کی۔ تو کیسے کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹریفک جو ہے ایک دم تو داخل 1 لاکھ گاڑیاں تو ایک دم نہیں آ سکتی نا وہاں پہ۔ اچھا ندیم صاحب، آپ وہاں کی تازہ ترین صورتحال بتائیے گا، کیونکہ کہا تو یہ جا رہا ہے کہ ریسکیو آپریشن سٹارٹ ہو چکا ہے۔ آپ بتائیے گا کہ وہاں کی کیا صورتحال ہے، کیا گاڑیاں نکلنا شروع ہوئی ہیں؟ یہ تو رات سے ہی نکلنا شروع ہو گئی تھیں، لیکن اس طرح سے نہیں نکل پا رہی تھی۔ جو پیچھے گاڑیاں تھیں وہ تو رات سے ہی نکل رہی تھیں، وہاں پہ جو لوگ تھے جو صورتحال دیکھ رہے تھے، بعض افراد وہ نکلنے شروع ہو گئے تھے۔ بات یہ ہے جو اندر گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں، نہ کوئی ریورس کر سکتا ہے نہ کوئی آگے جا سکتا ہے۔ برف بھی دیکھیں 4-5 فٹ برف پڑ چکی ہے وہاں پہ، کیسے نکلیں گے؟ ریسکیو آپریشن شروع ہوا ہے تو جب آپ حالات بد سے بدتر ہو گئے اس کے بعد آپ ریسکیو آپریشن کر رہے ہیں، کہ وہ کب ایسا ممکن ہوا ہے کہ جو حالات بڑے پیمانے پر خراب ہو چکے ہوں اور پھر آپ آسانی کے ساتھ لوگوں کو ریسکیو کر سکیں۔ اس میں پھر آپ سے غلطیاں بھی سرزد ہوتی ہیں، پھر آپ اس طرح کے اسٹیٹمنٹ جاری کرتے رہتے ہیں کہ یہاں پہ یہ ہو گیا، گرم کپڑے دیے، ریسکیو کر رہے ہیں، لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم، وقت لگے گا اس کے اندر۔ خدا نہ خواستہ اب کیا ہوتا ہے جن کے سامنے ان کے بچے مرے ہیں، جن کے سب بچوں کے سامنے ان کے والدین اس برف باری کی وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے، ان پہ کیا گزرے گی؟ ان کو کیا کہیں گے اے سی ڈی سی انتظامیہ، اور یہ وہ کیا کہیں گے؟ جی بالکل درست فرما رہے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ آپ بھی خیر و عافیت کے ساتھ اور بقایا جو بھی سارے پھنسے ہوئے لوگ ہیں خیر و عافیت سے اپنے گھروں کو پہنچ جائیں، اور یہ ریسکیو آپریشن ہے شام تک کہا جا رہا ہے یہ ہو جائے، جہاں کے ندیم صاحب بتا رہے تھے کہ مشکل لگ رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر صحافی ندیم رضا، جو کہ مری میں ہی پھنسے ہوئے تھے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت، آپ نے ہمیں بتایا، آپ کا تجزیہ دیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نمائندہ قرار